अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल्स अलाउड पर जे निखत के नावल सुन साइयाँ के साथ, और ये इसकी चौथी एपिसोड है। जल्दी से नावल को कंटिन्यू करते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ लाइक शेयर और कमेंट्स करें। उफ, पूरे किंडरगार्टन के बच्चों की बेबी सिटिंग आसान है, लेकिन इस लंबे चौड़े सरकश घोड़े की नहीं। सुबह नींद से जागते ही उसे रूम में ना देखकर जो वो बाहर निकला था, बाहर से उसकी जीभ गायब देख तशवीश ज़दा सा शिकन आलू ट्राउज़र शर्ट में ही कॉटेज से निकल पड़ा था, हाथ में मोटी सी लाठी उठाए। अब वो जंगल में बदरूह की तरह उस हरीफजादे की तलाश में भटक रहा था। फ़ोन करना तो खैर बेकार ही था, जंगल में नेटवर्क कहाँ मिलना था, और मिल भी जाता तो ऐन मुमकिन था उस खपती हरीफजादे ने फ़ोन ऑफ रखा हो, क्योंकि जब हरीफजादा पर्दा गिराने की ठानता है तो फिर किसी की मजाल नहीं जो पर्दा उठा दे। 6:30-7 बजे का वक्त था। सूरज बाहर पूरी तरह तुलू हो चुका था, लेकिन यहाँ घनी झाड़ियों और गुंजान पेड़ों की वजह से मलगजे से धुंध की चादर तनी हुई थी। दिमाग पर हुनूज नींद का खुमार था, और आंखों में हरीफजादे के लिए फ़िक्र व गुस्सा, जब सरसराती हवाओं में मधुर बांसुरी की आवाज़ ने उसके फ़िक्र व तशवीश में उलझे ध्यान के धागों को अपनी सिमत जोड़ा। उस हरीफजादे पर वाक़ई खपती व खट दिमागी ख़त्म है। बांसुरी की सुरीली पुरफुसूसी आवाज़ का ताक़ुब करता जब वो वहाँ पहुँचा तो हकीकतन उसका मन क्या उस शख्स को शूट ही कर दे। सुबह सुबह उसके आसाब झुंझाकर उस इत्मीनान से वो जंगली जामुन के मोटे तने पर लेटा बांसुरी से राग छेड़ रहा था, जैसे उसकी ज़िंदगी में रावी चैन ही चैन लिख रहा हो। अभी जो कहीं से कोई सांप बिच्छू या कोई मौजी कीड़ा निकलकर इस लाइव कॉन्सर्ट से महजूज होने चला आता तो क्या हशर होना था इसका। लेकिन उन मौसूफ को कहाँ परवाह थी अपनी, उनकी बला से जो भी हो उनकी जान को। सर झटकता मौसम चलता हुआ पेड़ के करीब आया। इस असना में सूखे पत्तों पर उसके भारी पैर पड़ने की वजह से ठीक ठाक आवाज़ पैदा हुई थी, लेकिन मुकाबले की माहौवियत में कोई खलल नहीं पड़ा था। इस तरह दुनिया व माफिया से बेगाना होकर बांसुरी पर मधुर धुन छेड़ते बिल्कुल किसी अलिफ लालवी दास्तान के सहर अंगेज हीरो लग रहे हो, फिर हरकतें विलनों वाली क्यों करते हो? डंडा बजाकर तवज्जो हासिल करते मौज़म ने निहायत संजीदगी से पूछा था। क्योंकि मैं अपनी कहानी का विलन हूँ। लापरवाही में लिपटा जवाब सेकंड में हाजिर था, जिस पर मुअज़्ज़म का हलक तक कड़वा हुआ। हाँ, तो फिर बांसुरी क्यों पकड़ी हुई है? बंदूक उठा लो। तुम जैसे इरिटेटिंग कैरेक्टर का कत्ल तो मैं इस अदना से बांसुरी से भी कर सकता हूँ। हर वक्त कत्ल व गारत की बात है, जंग के मैदान में जन्म लिया था क्या? इस हिसाब से तो तुम्हारी जाए पैदाइश चाइनीज़ और जापानीज़ ओपरा हॉल में होना चाहिए। बांसुरी को लबों पर रखते उसने ज़रा सा गर्दन तिरछी करके पूछा तो मुअज़्ज़म का ढेर सारा खून जल कर रह गया। सुबह सुबह इस कॉन्सर्ट प्रोग्राम का मकसद मुझे बताया क्यों नहीं? माइंड इट, तुम मेरे अब्बा नहीं हो। उसने अबरू उठाकर रुआब व फरमाइशी चोट किया। तुम्हारे अब्बा तो वैसे ही किसी के खाते में नहीं आते, सब मालूम रखकर भी अपना दिमाग खपाते हो। वो बांसुरी सीने पर रखता पीठ के बल मोटे तने पर लेट गया था। याद कर रहे हो उन सबको? कुछ देर खामोश नज़रों से उसके वजी चेहरे की संजीदगी देखते रहने के बाद मुअज़्ज़म ने पूछा तो जवाबन बिना लबों को जुम्बुश दिए वो आंखें मूंद गया था। मुअज़्ज़म जानता था वो अपने उन बेज़ुबान फैमिली मेम्बर्स को याद कर रहा है जो उसे बेहद अजीज़ हैं, जिन्हें वो बेहद अजीज़ है। ख़ासकर शहनशाह, जो उसकी बांसुरी की आवाज़ समाज से टकराते सब छोड़ छाड़ कर जहाँ भी रहता था दौड़ा चला आता था। इस कदर इश्क था उसे दिलावर की बांसुरी की धुन से। वो सब बिल्कुल ठीक है, कल मैं जाकर देख आया हूँ। बताया क्यों नहीं मुझे? वो फ़ौरन उठकर बैठा था। मौका देते हो बंदे को सुकून लेने का। हम वक्त खुद भी हालत जंग में रहते हो और औरों को भी रखते हो। मौसम ने घूरते हुए सारा मलबा उस पर डाला। ये रोंदू औरतों की तरह शिकवे करना बंद करो और बताओ शहनशाह कैसा है? सुख यानी मोर, सरदार यानी भैंस, और शेखू और बुराक खरगोश का जोड़ा, और बाकी सब? वो उछलकर नीचे जंप करता लहजे में ख़ास तड़प समोए मुस्तफसर था। सब ठीक है। मैंने आजी का चोला ओढ़े
घूमने वाले शख्स के बेजुबान जानवर के लिए ऐसी तड़प देखकर मुअज़्ज़म हंस पड़ा था। जवाबन वो बिना कुछ कहे तेज़ कदमों वापसी की राह पर चल पड़ा तो मुअज़्ज़म ने भी उसके ताक़ुब में कदम डाले, लेकिन उसके बजाय कॉटेज की तरफ जाने के साइड झाड़ियों में घुसने पर वो चौंका था। किधर? बदिक्कत उसका बाजू थामना चाहा, लेकिन वो झाड़ी चीर कर दूसरी तरफ निकल चुका था। दिलावर, क्या बचपना है, कहाँ जा रहे हो सुबह सुबह? दूसरी तरफ कच्ची सड़क थी जहाँ उसकी शाही सवारी जीप तैयार थी। उसे जीप की तरफ बढ़ता देखकर मुअज़्ज़िम ने लपक कर उसके बाजू पर गिरफ्त बनाई थी। मुझे उन लोगों के पास वापस जाना है, वो बिना मज़ाहमत के फैसला कुन अंदाज में बोला था। अभी हालात साजगार नहीं हैं। तुम्हें क्या लगता है मुअज़्ज़म भट्टी, मैं यहाँ डर कर छुपा हुआ हूँ? वो जब से पीछे अज़लात लिए मुड़ा था। नहीं, क्योंकि मैं जानता हूँ तुमने दरबदरी का रास्ता डर कर नहीं, दी जान के लिए चुना है। उन्हें इस तकलीफ़ से बचाने के लिए तुम खुद को अज़ियत दे रहे हो, जो उनके दो मुश्तरका अजीज़ हस्तियों के टकराने पर उन्हें होगी। संजीदा नज़रें उसके सपाट नकूश से उलझाए मुअज़्ज़म ठहरे लहजे में बोला था। इसमें कोई दो राय नहीं थी। डर और दिलावर उस्मानी का नाम एक पन्ने पर लिखना जाना मुमकिन नहीं। जैसे घिनौनी साजिश उसके खिलाफ रची गई थी। अगर उसे दीजान का ख्याल नहीं होता तो आज साजिश रचने वाले के घर सफ़े मातम बिछी होती और बेहुदा अफवाह के चटखारे ले रहे गांव वाले ताज़ियत के नाम पर स्वयं की बिरयानी से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होते। पिछली मर्तबा जब इलेक्शन के वक्त उसे मोहरा बनाने की कोशिश की गई थी, उसने उन अताब को आवाज़ देने वालों के घर घुसकर ऐसा कहर ढाया था कि दुश्मन की 7 नस्लें पनाह मांग उठी थी। पर फिर दीजान हॉस्पिटलाइज हो गई और दिलावर उस्मानी की जान लबों पर आन ठहरी। तभी उस मर्तबा वो मुठभेड़ के बजाय अपने अंदर बरपा तूफान को खुद में सिमेटे निकल गया था। एक जुम्मा जाकर आज दूसरा जुम्मा है, अब मज़ीद में जबर नहीं कर सकता। झटके से बाजू छुड़ाता वो जीप की तरफ बढ़ाता। लेकिन बात दबी नहीं है बल्कि और फैल गई है, समझो। तो फिर बात को खोलते हैं और लाते हैं उस मौलानी को सामने, ताकि मालूम तो हो मेरी बदतमीज़ियों की नौयत का। गुस्से की सुर्खी से उसकी कनपट्टी की हरी हरी रगें कुछ ज़्यादा ही वाज़ेह होने लगी थी। पर दिलावर, अपना काम करो नन्हे ऑफिसर, मेरे पीछे ख्वार होने की तुम्हें सरकार तनख्वाह नहीं देती, बेमरवती से कहते। वो हिज़्ब आदत उछलकर जीप में बैठा, झटके से जीप को बैक लाता कागज़ की जहाज़ की तरह उड़ा ले गया था। हम अंदर आ जाए हकीम साहब। भारी आवाज़ में इजाज़त तलब किए जाने पर जुम्मा में खुतबा देने के लिए मुताला में मशगूल हाजी हकीम ने चौंक कर निगाहें उठाई और मुकाबिल अखलाक हुसैन का मुस्कुराता चेहरा देखकर उनका दिल बेख्तियार ही नाखुशगवार अंदाज में धड़का था। लेकिन इजाज़त तो खैर देनी ही थी। आए तशरीफ़ रखें। वो उन्हें कुर्सी पेश करने के लिए उठने लगे कि अरे नहीं नहीं, आप क्यों ज़हमत कर रहे हैं, हम यहीं बैठ जाते हैं। हाथ के इशारे से रोकते वो आकर उनके मुकाबिल रखे। 2 लकड़ी के पीढ़ों में से एक पर बैठ गया था, जबकि उसके आदमी दरवाजे के बाहर ही हाथ बांधकर मुअद्दब से खड़े हो गए थे। हाजी हकीम इस वक्त हकीम खाने में अपनी मखसूस जगह पर बैठे थे, जिसके सामने लकड़ी का मेज़ था जो ख़ास ऊंचा नहीं था और मुकाबिल 2 लकड़ी के तख्ते थे जिस पर आम तौर पर मरीज़ आकर बैठते थे। फरमाएं, कैसे ज़हमत की? बावजूद कोशिश के वो लहजे में बशाशत शामिल नहीं कर पाए। आप जैसे बंदे की सोबत हासिल करना तो ऐन सआदत है हाजी साहब, ज़हमत कैसी? इखलाक हुसैन ने खामख़ाही कहका लगाते इनकसारी का इजहार किया था। लेकिन आप जैसे बड़े लोगों का कीमती वक्त निकाल कर हमारे गरीब खाने पर तशरीफ़ लाने के पीछे मैं मानता हूँ यकीनन कोई ख़ास वजह रही होगी। हाजी हकीम ने बिला तरद्दुद वहाँ ज़बाना अंदाज में मुद्दा बयानी का अंदिया दिया तो वो एक बार फिर कहका लगा उठे, जिस पर उन्होंने मुश्किल से अपने तासरात को बिगड़ने से रोका था, वरना कहीं न कहीं इखलाक हुसैन की आमद का मकसद वाज़ेह था। अब तो आप वाकई शर्मिंदा कर रहे हैं हाजी साहब। हम तो बड़े अदब आजिज़ी व इनकिसारी के साथ आपसे कुछ मांगने आए हैं। वो संभल कर बैठता अपनी शातर नज़रें उनके उलझन ज़दा चेहरे पर टिका चुका था। मैं आपको क्या दे सकता हूँ? अपना कुल असासा? मैं समझा नहीं। मैं आपकी पोती की बात कर रहा हूँ। माजरत,
لیکن مجھے اپنی پوتی کا ذکر کسی بھی غیر شخص کی زبان پر سخت ناپسند ہے۔ ماتھے پر بل نمودار کرتے اب کے لہجے کی ناگواری انہوں نے قطعاً خوش اخلاقی کے لبادے میں چھپانے کی صحیح نہیں کی تھی، لیکن اس وقت ان کا ذکر گاؤں کے ہر شخص کی زبان پر ہے۔ کیا آپ نہیں جانتے؟ معنی خیزی سے جتانے پر حاجی حکیم کے تنے عضلات ڈھیلے پڑے تھے۔ لوگوں کی تنگ نظری کا کیا ہے؟ انہوں نے تو انبیاء کرام، اولیاء اللہ، بڑے بڑے صوفی و متقی اشخاص تک کو نہیں بخشا، پھر میری پوتی تو ایک ادنا سی بندی ہے۔ سنجیدگی سے جواب دیتے ان کے آنکھوں میں دکھ کے گہرے بادل اترے تھے۔ اپنی ذات کو پس پشت ڈال کر جن لوگوں کی خدمت کرتے، دینی و دنیاوی معاملات میں بہتر رہنمائی کرتے، انہوں نے اپنی عمر گزار دی تھی، آج وہی احسان فراموش لوگ کسی ناخلف کی اڑائی بیہودہ افواہ کو رائی کا پہاڑ بنا کر ان کی پاکیزہ پوتی کی پاک دامنی پر انگشت نمائی کر رہے تھے، جسے آج تک کسی غیر مرد کی ناپاک نگاہ نے چھوا تک نہیں تھا۔ زمانے کو تو ہم نہیں بدل سکتے، لیکن حالات کا رخ تو بدل سکتے ہیں نا۔ میں سمجھا نہیں۔ اخلاق حسین کا انداز ان کے واقعی سمجھ نہیں آیا تھا۔ میں اس مشکل گھڑی میں آپ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہوں۔ وہ بڑی ہوشیاری کے ساتھ دماغی کھیل کھیل رہا تھا۔ میں اب بھی سمجھا نہیں، اب وضاحت کریں۔ میں اپنے چھوٹے بھائی کے لیے آپ کی پوتی کا ہاتھ مانگنا چاہتا ہوں۔ دماغ تو درست ہے آپ کا۔ وہ کرنٹ لگے شخص کی طرح بدک کر اپنی جگہ کھڑے ہوئے تھے۔ میں جانتا ہوں وہ شادی شدہ ہے، لیکن اس کی بیوی بستر مرگ میں مبتلا آج کل کی مہمان ہے۔ وہ جوان ہے، خوبصورت ہے، اتنی بڑی جائیداد کا مالک ہے۔ مزید ایک لفظ نہیں اخلاق حسین صاحب۔ سختی سے ان کا ہاتھ اٹھا تھا۔ میں آپ کی پوتی کی بھلائی کی بات، میں اپنی پوتی کی بھلائی سوچنے کے لیے یہاں موجود ہوں۔ انہوں نے سرخ چہرے کے ساتھ درشتگی سے جملہ قطع کیا تھا۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے وہ شادی شدہ نہیں ہوتے، تب بھی ایسا ممکن نہ تھا۔ حاجی حکیم کے لہجے ضبط و قطعیت کی برابر آمیزش تھی۔ اچھا، تو کیا اس دلاور عثمانی سے ممکن ہے؟ میں آپ کو جواب دہ نہیں۔ جواب دہ تو ہیں آپ، اور ہمارے بزرگ ہستی ہیں، ہمارے خیر خواہ۔ آپ کی خیر خواہی کا سوچنا ہمارا فرض ہے۔ وہ ان کی سوچ سے زیادہ کمی نہ تھا۔ بہت شکریہ، لیکن میں اپنی پوتری کی بہتری جانتا ہوں، اور آپ کو اپنی پوتی کی بہتری اس دلاور عثمانی جیسے آوارہ بد کردار میں نظر آئی ہے، جس نے آپ کی پاک دامن پوتی کے اجلے دامن کو داغدار کر دیا ہے، جو نہ جانے کس کمین فحاشہ کے بطن سے جنما ہے، جسے آج تک حویلی والوں نے اپنا خون تسلیم نہیں کیا، نہ کرنے کے امکان ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے وہ آپ کی پوتی کو عزت کی چادر اڑھائے گا تو معذرت، میں آپ کو معصوم نہیں بیوقوف کہنے کی گستاخی کرنا چاہوں گا۔ آپ ضرورت سے زیادہ کہہ چکے ہیں، برائے مہربانی اپنی تشریف لے جائیں۔ بڑے ضبط سے اس کی بکواس سننے کے بعد انہوں نے دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ چلا جاتا ہوں، لیکن آپ کو تسلی سے سوچنے کا موقع دے کر، آپ سے مثبت جواب کی امید لے کر۔ وہ ڈھیٹ تھا۔ ہمارا جواب قطعاً ہے، آپ ہم سے کوئی امید نہیں رکھیں۔ انہوں نے قطعاً لگی لپٹی سے کام نہیں لیا تھا۔ آپ جلد بازی سے کام لے رہے ہیں؟ قطعاً بھی نہیں۔ اس رات کی روادات سے میں من و ان واقف ہوں۔ اس لڑکے کی حرکت غیر اخلاقی ضرور تھی، لیکن وہ اخلاقیات کی سطح سے نہیں گرا تھا۔ اس لڑکے کے حق میں گواہی خود میری پوتی نے دی ہے، اور میری پوتی کی پاک دامنی کا گواہ میرا رب ہے۔ باقی زمانہ جاہل، جو سمجھنا ہے بضد شوق سمجھے۔ دو ٹوک انداز میں اخلاق حسین کو جواب دیتے شدت جذبات سے ان کی اجلی رنگت خون جھلکانے لگی تھی۔ معاملہ جو بھی رہا ہو حکیم صاحب، دلاور عثمانی جیسے شہرت یافتہ لوگ جس دہلیز پر قدم رکھ دیں وہ ویسے ہی میلی ہو جاتی ہے، اور اگر دنیا کی سوچ اتنی ہی غیر اہم ہے تو آپ کے درینہ دوست نے عین وقت پر دامن کیوں جھٹک دیا؟ مکروہ ہنسی لبوں پر سجائے اخلاق حسین نے وار کاری کیا تھا، جس پر حاجی حکیم کا چہرہ پھیکا پڑ گیا تھا۔ خیر، میں آپ کے جواب کا منتظر رہوں گا۔ ٹھنڈے دماغ سے سوچیے گا۔ خدا حافظ۔ خباثت سے ماتھے تک ہاتھ لے جا کر وہ آگے بڑھا تھا۔ پلٹ کر حاجی حکیم کا دھواں دھواں چہرہ دیکھتا، لب دبا کر واپس مقابل آیا۔ اور یاد رکھیے گا حاجی صاحب، جتنا اجلا دامن ہوتا ہے داغ اسی قدر نمایاں ہوتا ہے، اور جتنا نیک نام ہوتا ہے بدنامی اتنی ہی عام ہوتی ہے۔
गांव में किसी दूसरे के घर की इज्जत लुट भी जाती ना। भरे बाजार इतना तमाशा नहीं होता जितना फ़कत आपकी दहलीज पर दिलावर उस्मानी के कदम रखने से हुआ है। क्या आप इस सारी ज़िंदगी अपनी पोती पर यह दाग लगा रहने देना चाहते हैं? ऐसे ही सोचिएगा ज़रूर। उनकी समात में जाहिल ज़माने की हकीकत का पिघला शीशा उंडेल था। उनके नातवा शानों से नादीदा गर्द साफ करता। वो तो चल दिया था। पीछे हाजी हकीम वो सीधा दीवार की तरह ढह गए थे। शैतान और इब्लिस तो मुफ्त में बदनाम है। यहाँ असल शैतानियत व खबासत तो इंसानों में भरी हुई है। बात क्या थी? वो लड़का महज 15 मिनट के लिए उनके आंगन में आया था। हाँ, उसका आना रात के उस पहर गैर इखलाकी था, लेकिन वो एक बेज़ुबान के लिए आया था, जिससे ये बात तो साफ वाज़ेह थी कि हाजी हकीम की अदम मौजूदगी से वो वाकिफ़ नहीं था। उसने गुस्से में फ़ारूक को धक्का दिया था, तोड़ फोड़ भी मचाई थी, लेकिन वो तन्हा नहीं आया था, उसके साथ मुअम्मर मुलाजिम मौजूद था। खुद हाजी हकीम के घर मुक़द्दस के अलावा 4 और लोग मौजूद थे। फिर फ़ारूक ने खुद बताया था, उस लड़के ने शदीद इश्तिहाल के ज़ेर असर होने के बावजूद घर में घुसने की कोशिश नहीं की थी। न मुक़द्दस ने कदम बाहर रखे थे, लेकिन सुबह तक लोगों ने इस हादसे को कोई और ही रंग दे देकर जंगल की आग की तरह शर फैला दिया था, और इखलाक हुसैन बिल्कुल ही सही ज़माने के बदसूरत चेहरे के आईनादारी करके गया था। तल्ख है मगर सच है, यहाँ बहुतान हमेशा बाकिरदार के और भुगतान हमेशा बेगुनाह के हिस्से आता है। मुज़म्मिल शिकस्ता असाब को झिझोड़ थे। उन्होंने वापस खुद बात की किताब उठाई तो औराक उलटते हुए बहुतान जनी व किरदार कशी का तल्ख मौजू खुद ब खुद किसी गैबी इशारे की तरह उनके सामने खुल गया था। दावों के तराजू में तो अजमत नहीं तुलती, फीते से तो किरदार को नापा नहीं जाता। औरों के ख्यालात ले लेती है तलाशी, और अपने गरेबानों में झांका नहीं जाता। नेक बख्त ये लगा दे। जुम्मा की नमाज के लिए तैयार सफ़ेद बुराक जुब्बा में मलबूस बार से दाजी हिज़्ब आदत हाथ में अपनी पसंदीदा इतर की शीशी लिए दरीचे के पास रखी तख्त पर बैठी सूरह कहफ पढ़ रही दीजान के पास आए थे। एक उम्र गुजर चुकी है शहबाज के अब्बा, अब तो खुद कर लेंगे। उनके हाथ से इतर की शीशी लेते दीजान का सर नफ़ी में हिला था। अच्छी आदतों का उम्र के साथ पुख्ता होना अच्छी बात है नेक बख्त। उन्होंने अपने दोनों हाथ आगे किए थे, जिस पर दीजान ने बारी बारी इतर लगाया। फिर वो ज़रा सा आगे को झुके तो दीजान ने सीने और कॉलर को भी इतर से मुअत्तर किया। लेकिन ख्याल करना चाहिए, अब आप जवान पोते पोतियों वाले हो गए, कल को परदादा बनेंगे, हंसेंगे बच्चे आप पर। रेहल के पास रखी तयशुदा शॉल उठाकर उनके शाने पर डालती वो मुतबस्सम लहजे में बोली थी, सिवाय आपके उस नाफरमान लाडले के किसी की इतनी हिम्मत नहीं है। दादी ने गर्दन अकड़ाकर अपना रुआब व दबदबा जताया। हाँ, सारी बुराइयां तो है ही मेरे लाडले में। दीजान फौरन बुरा मान गई। फ़ोन करने की तौफीक हुई उस नाहल्फ को? बताया कुछ? कहाँ मारा मारा फिर रहा है? हाथ के ऊपर इतर लगाकर दोनों हाथों को आपस में मलते उन्होंने पूछा। जैसे आपको मालूम ही नहीं वो कहाँ है। दीजान ने नाराज़ नज़रों से देखते जताया था। हाँ तो कौन सा उस चंगेज़ खान के जानशीन को नहीं मालूम? दादी कतन नादम नहीं हुए थे। आप दोनों दादा पोते को तो अल्लाह ही समझ सकते हैं। दीजान हार मानती हुई कलाम पाक की तरफ मतवज्जा हो गई थी। दुआ करें इमाम साहब भी उसे समझ जाएं और कोई मज़बूत जवाब दे। ज़िंदगी संवर जाएगी उस नाहुनजार की, वरना सारी ज़िंदगी ऐसे ही मारा मारा फिरता रहेगा। झुककर उनकी मलमल आंचल में इतर लगे हाथों को नरमी से पहुँचते वो फ़िक्रमंदी से बोले। जवाबन दीजान ख्वाहिश के बावजूद आमीन नहीं कह पाई थी। किस तरह कहती आमीन? ये खुशबख्ती उनके पोते की नसीब में खुशी की सूरत दाखिल नहीं हो रही थी। उसकी रूह पर पहले ही इतने छाले थे, मज़ीद कैसे वो ज़ख्म लगने देते। वो गुलिस्तान बहार पहुंचा तो मालूम हुआ आज शहंशाह साहब बाग के उगबी हिस्से में सैर पर निकले हैं। सही है भाई, हम उनसे शर्फ मुलाकात हासिल करने के लिए हवाओं के घोड़ों से सबकत ले जाकर आए हैं और यहाँ मौसूफ सैर व तफरी के मज़े लूट रहे हैं। बुरे बुरे मुंह बनाते हुए दिलावर ने सुनसान तालाब का किनारा, जो कि शहंशाह साहब की पसंदीदा जगह थी, फिर उनके ख्वाबगाह को देखा जो साफ सुथरा खाली था। तुम मेरे बगैर मस्त कलंदर घूम रहे हो तो मैं भी मस्त हूँ।
बड़े आए खुश फहम शहनशाह। बड़बड़ाते हुए वो जाकर तालाब के दूसरे किनारे पर पूरे कद से खड़े आम के पेड़ के नीचे को झुकी टहनी पर बैठा था। बांसुरी जैकेट के जेबों से बरामद करते बड़ी जानदार किस्म की मुस्कुराहट उसके अनाबी लबों पर रक्सा थी, जो बांसुरी को कभी उंगलियों में थाम कर लबों से लगाते मखसूस धुन छेड़ते हुए मजीद गहरी हो गई थी। उधर उसकी बांसुरी की खूबसूरत धुन को जैसे ही गुलिस्तान बहार की चंचल हवाओं ने इतने दिनों बाद सुना, फौरन ही अपनी आवारा लहरों में मधुर सुरों को भरती हर जीरू के समात में उंडेलने चल दी। आन के आन में वहाँ काम करने वाले मुलाजमीन के साथ इधर उधर मटर गश्त कर रहे सारे जानवर किसी गैबी कुव्वत के जेर असर खींचे चले आए थे। शेखू और बुराक तो मुंह में गाजर लिए ही हाजिर थे। सुख हिज़्ब आदत सरदार की पीठ पर बैठी थी, फुदकती हुई गिलहरी जिसका यह आम का पेड़ ज़ाती घर था, सो वो टहनी पर दिलावर के साथ ही फुदक रही थी। मुलाजमीन तालाब के दूसरे किनारे ही खड़े लुत्फ उठा रहे थे, जब यकायक पुरफुसू माहौल में भारी कदमों की धमक से हलचल पैदा हुई थी। साथ बाकी सबकी जान हवा हुई, जबकि दिलावर की मुस्कुराहट गहरी हो गई, लेकिन उसने आंखें नहीं खोली थी। भारी पैरों की धमक से ठीक ठाक मुर्ताश होती ज़मीन ने नन्हे जानवर समेत मुलाजमीन का भी दिल हौला दिया था। तभी सब आन की आन में इधर हुए थे। आखिर कौन है तो जसामत दोनों एतबार से शहनशाह की शान में गुस्ताखी का मर्तकब हो सकता था। तालाब के किनारे पहुंचते ही अपनी आमद का पता देने के लिए शहनशाह ने सूंड उठाकर जोरदार आवाज़ निकाली थी, जिससे दिलावर की बांसुरी की आवाज़ लम्हे के लिए दब गई, लेकिन फिर भी वो बिना तवज्जो दिए बांसुरी बजाता रहा। और यूं अलीउल ऐलान आमद की खबर देने के बावजूद तवज्जो न मिलने पर बिगड़े शहनशाह साहब सूंड उठाकर आवाज़ निकालते हुए दब दब की आवाज़ पैदा करते उस किनारे से इस किनारे आए, लेकिन दिलावर की पोजीशन में कोई तगय्युर नहीं आया था। टहनी के बिल्कुल करीब सूंड ले जाकर शहनशाह ने अब के गुस्से से ज़ोरदार आवाज़ निकाली तो दिलावर के कान के सारे पर्दे झुंझला उठे, लेकिन वो उसे तंग करने पर मज़ीद वैसे ही पड़ा रहा। मज़ीद 2-3 बार ऊंची आवाज़ निकालने के बावजूद असर न होने पर ठीक ठाक मुश्ताल हो चुके शहनशाह ने सूंड टहनी से लपेटते ज़ोर से हिला डाला। नतीजतन आराम से लेटा दिलावर तवाज़ुन खोता हुआ गिरने लगा कि शहनशाह ने फ़ौरन उसके सीने के गिर्द सूंड लपेटते उसे उठाकर अपनी सख्त पीठ पर करीबन पटक दिया। मार दिया ज़ालिम, इतनी सख्त पीठ है तुम्हारी। संभल कर बैठते वो करा उठा था, जिसका एक काम अंजाम देकर हाथ झाड़ने के अंदाज में सूंड झटकते शहनशाह ने कोई नोटिस नहीं लिया था। खामोशी से एक सिमत कदम उठाने लगा। ये सही ज़बरदस्ती है भाई, हम आए तो खुद गायब हो जाएं और बाद में लोगों को ज़बरदस्ती अरगमान बनाकर अपने साथ ले जाएं। दिलावर ने खराब मुंह बनाते शिकवा किया तो शहनशाह ने रुक कर ज़रा सा आंखें तिरछी करके उसे घूरती नज़रों से देखा, जैसे कहना चाह रहा हो, तुम ऐसे वक्त के पाबंद इंसान हो जो तुम्हारी वापसी के वक्त मुकर्ररा से पहले ही मैं फाटक पर फूल लेकर तुम्हारी स्वागत के लिए ना बैठकर गुस्ताखी का मर्तकब हो गया। ऐसी तानाशाही वाली निगाहों से ना देखो, मैं कोई हमेशा के लिए नहीं गया था, तुम्हें इंतज़ार करना चाहिए था मेरा यहीं पर। उसकी बड़ी बड़ी आंखों पर हाथ रखते दिलावर ने शिकवा भी खासे रुआब से किया था, जिस पर जोर से सर हिलाकर अपनी आंखों से हाथ हटाते वापस शहनशाह ने उसे गुस्से से देखा, जैसे कह रहा हो, मैं तो फारिग बैठा ना इधर जो तुम्हारे नाम का जोग लेकर बैठा रहूं। ये जब तुम मुझे शहबाज के अब्बा वाली निगाहों से घूरते हो ना, कसम से इंतहाई जहर लगते हो। दिलावर ने वापस उसकी आंखों पर हाथ रखा तो वो दाएं बाएं सर हिलाकर उसकी बात को हवा में उड़ाता हुआ आगे बढ़ गया। वैसे वो नन्हा मुन्ना ऑफिसर आया था मिलने, सुना है? क्या लेकर आया था? शहनशाह के जाकर अपनी मखसूस जगह पर शाहाना अंदाज में बैठने पर दिलावर ने पूछा। कदर करो मेरी, वाहिद मैं हूँ जो खाली हाथ नहीं आता, वरना लोग तो। दिलावर की बात दरमियान में ही रह गई जब नज़ीर ने बड़ा सा टोकरा लाकर शहनशाह के आगे रखा। वो ये जंगली किले कल मुअज्जम सा लेकर आए थे, कहा था भूसे में रख दूँ, कुछ पक जाए तब दूँ शहनशाह को। तबीयत खराब थी ना पिछले दिनों इनकी। नज़ीर के बेवक्ती एंट्री और हवाले पर दिलावर ठीक ठाक तिलमिलाया था, जबकि शहनशाह यूं मगरूर अंदाज में झुक कर केले खाने लगा, जैसे जताना चाह रहा हो कि
اگر تم نام اور کام سے حریف زادے ہو سکتے ہو تو ہم فقط نام کے شہنشاہ نہیں، ہماری قدر و اہمیت بھی بادشاہوں والی ہے 10 لوگوں میں۔ پھر شہنشاہ نے اٹھا کر ایک کیلا اس کی طرف بڑھایا تو وہ خراب خراب منہ بناتا کھانے لگ گیا۔ 1 2 3 4 کیلے کھانے کے بعد پیٹ تو بھر ہی چکا تھا اور شہنشاہ سے گفت و شنید کر کے ذہن تر و تازہ ہو گیا، لہٰذا لمبی تان کر سونے کے لیے وہ چل دیا۔ پھر ملتے ہیں مترا۔ حزب عادت، وہ شہنشاہ کی سون کا بوسہ لینا نہیں بھولا تھا جو کسی پاک باز عورت پہ تہمت لگا دے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر وہ 100 سال تک سجدے سے سر نہ اٹھائے تب بھی جہنم میں جائے گا اگر اس نے توبہ نہ کی اور اس خاتون سے معافی نہ مانگی۔ جمعہ کی نماز ادا کر کے سب مقتدی سلام دعا کرتے ہوئے مسجد کے احاطے سے نکلتے ہوئے صحن عبور کرتے ابھی گیٹ کی طرف بڑھنے ہی لگی تھی کہ حاجی حکیم کی بلند آواز پر سارے چونک کر آواز کی سمت متوجہ ہوئے۔ مسجد کے صحن میں موجود چھاودار نیم کے پیڑ کے گیٹ بنے سنگی چبوترے پر سفید جبہ میں سر پر رومال باندھے کھڑے حاجی حکیم کو خود سے مخاطب دیکھ کر سب حیران پریشان جہاں کے تہاں تھم گئے تھے۔ میں یہ بات اندر ممبر پر بیٹھ کر بھی کر سکتا تھا اور بہت اچھے سے کر سکتا تھا، لیکن وہاں مجھے خالص اپنے رب کی باتیں کرنی اچھی لگتی ہے، اس لیے یہاں صحن میں خطاب کر رہا ہوں۔ میرا رب تو ہر جگہ حاضر و ناظر ہے، مسجد کا ممبر کا صحن کیا، صحرا کیا، بیاباں کیا۔ وہ مبسم مسکرائے، پھر ان کے خاص تمہید پر کئی لوگوں نے نافہم نگاہوں کا تبادلہ کرتے چیمگئیاں شروع کر دی۔ جانتے ہیں قارون کیوں غرق ہوا تھا؟ انہوں نے کچھ استجابیہ تو کچھ استفہامیہ نگاہوں سے خود کو دیکھ رہے بھیڑ سے متبسم سوال کیا۔ جانتے ہیں کیوں اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ وہ کچھ ساعتوں کے لیے موسیٰ علیہ السلام کا حکم بجا لائے؟ انہوں نے ایک ایک پر سے اپنی سوالیہ نظر گزاری۔ جہاں کچھ لا علم لوگوں کے چہروں پر تردد کے آثار تھے تو وہیں کافی لوگ بغلے جھانکنے پر مجبور تھے۔ میں بتاتا ہوں۔ انہوں نے اپنی آواز کو مزید بلند کیا۔ ایک جانب شہباز اور شیراز عثمانی کے ساتھ کھڑے داجی کے لبوں پر جاندار مسکراہٹ نے جگہ بنائی۔ قرآن کریم میں 2 رکوع میں ذکر آیا ہے قارون کا، پڑھا ہوگا آپ لوگوں نے۔ یہاں پر بہت سے لوگ اس کے دردناک انجام کی وجہ سے بھی بخوبی واقف ہوں گے، پھر بھی میں مختصراً بتانا چاہوں گا۔ انہوں نے لمحاتی توقف لیا۔ جب اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بیش بہا دولت کے مالک قارون کو اپنے خزانے سے زکوٰۃ نکالنے کا مشورہ دیا، جواباً وہ بدبخت بدک گیا کہ میں کیوں دوں، میری دولت ہے۔ حیرت کا مقام ہے نا، یہاں میری دولت ہے سوچتے ہوئے اس کا کم فہم دماغ یہ یکسر فراموش کر چکا تھا کہ یہ سب دینے والا وہی رب ہے جو دے سکتا ہے تو لے بھی سکتا ہے۔ خیر زکوٰۃ سے بچنے کے لیے اس کے غلیظ دماغ نے انتہائی گھناؤنا منصوبہ تشکیل دیا اور ایک بدنام عورت کو اس نے موسیٰ علیہ السلام پر، یعنی اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام جسے کلیم اللہ کا لقب ملا، ان پر الزام لگانے کے لیے پیسے دے کر خرید لیا۔ اور جب موقع آیا موسیٰ علیہ السلام بھیڑ سے مخاطب ہوئے، قارون نے اس عورت کو کھڑا کر دیا، لیکن صد افسوس وہ بدنام عورت نور نبوت کی تاب نہ لا سکی اور قارون کا منصوبہ آشکار کر گئی۔ اس عورت کی زبانی قارون کا غلیظ منصوبہ جان کر موسیٰ علیہ السلام تڑپ کر سجدے میں گئے۔ ان کے سجدے میں ایسی تڑپ، ایسی شدت تھی کہ اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ وہ کچھ پل کے لیے موسیٰ علیہ السلام کے تابع ہو جائے، اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام جاؤ جلال میں اٹھے اور زمین کو حکم دیا کہ وہ قارون کو جکڑ لے۔ پھر قارون گڑ گڑاتا، ہاں تڑپتا رہا، فریادیں کرتا رہا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پے در پہ حکم کے تابع زمین اسے نگلتی چلی گئی، وہ دھستا چلا گیا اور اس کا وجود نیست و نابود ہو گیا۔ یہ تھی قارون کے غرق ہونے کی وجہ۔ حاجی حکیم نے بھیگی نظریں اٹھا کر پورے مجموعے کو دیکھا، جہاں خوف خدا سے سب کو سانپ سونگھ گیا تھا۔ ان میں سے کچھ بے حس فرعون فطرت بھی تھے، اخلاق حسین جیسے، جنہوں نے شانے سے گرد کی طرح اس احساس کو جھٹک دیا تھا۔ جانتے ہیں آپ لوگ اسلام کی فوجداری قانون کے مطابق بہتان تراشی کی سزا کیا ہے؟ ان کی خاص نظر کروفر سے کھڑے اخلاق حسین پر ٹھہری۔ ان کی نگاہوں میں کوئی الزام، کوئی ترش پن یا چھپتا ہوا تاثر نہیں تھا، پھر بھی دل کے چور نے اسے نگاہ نہ ملانے دیا۔
کسی پر الزام لگانے کے بعد اگر مطلوبہ شخص 4 گواہ پیش کرنے سے قاصر رہ جائے تو اس شخص کو 80 کوڑے مارے جائیں اور اس کا معاشرتی بائیکاٹ کیا جائے اور پھر دوبارہ کسی بھی معاملے میں اس کی گواہی کو منظور نہ کی جائے۔ ان کے کچھ لفظوں پر خاص دباؤ ڈالنے پر اخلاق حسین سمیت بہت سے لوگوں نے پہلو بدلا تھا۔ گزشتہ دنوں میرے گھر کیا ہوا، کیسے ہوا، کسی نے مجھ سے یا میرے گھر کے موجود ملازمین سے تصدیق کرنے کی کوشش نہیں کی اور من گھڑت افواہ کی تشہیر کرتے گئے۔ خیر، میں یہاں اس کی کوئی وضاحت، کسی قسم کی تائیدی یا تردیدی بیان نہیں پیش کروں گا۔ میں نے اپنا معاملہ رب پر چھوڑا ہے۔ بے شک میرا رب بہترین انصاف کرنے والا ہے۔ انہوں نے لمحے کو سر اٹھا کر آسمان کی جانب دیکھا تو کئی لوگوں کے دل کی دھڑکن سست پڑتی، ہاتھ پسینہ سے بھیگ گئی۔ بے شک اس وقت سے ڈرنا چاہیے جب کوئی مظلوم اپنا حساب رب کے سپرد کر دے۔ دلاور عثمانی کیسا ہے، اس کی صحبت کیسی ہے، اس کی شہرت کیسی ہے، اس پر میں نہ دوسروں کی رائے کو قابل اعتبار جانتا ہوں، نہ اپنی رائے قائم کرنا چاہتا ہوں۔ میں بس اتنا جانتا ہوں، جو شخص ایک جانور کی محبت میں اس حد تک جا سکتا ہے، وہ کم از کم ایک پاک دامن عورت پر الزام لگانے والوں، منفی باتوں کو ثواب جاریہ سمجھ کر پھیلانے والوں، لوگوں کے عیوب کو عیاں کرنے والوں، کسی کی مجبوری کا ناجائز فائدہ اٹھانے والوں سے لاکھ درجے بہتر ہے۔ لہٰذا آج آپ سب کے سامنے میں محترم تاجور عثمانی صاحب کا میری پوتی کے لیے بھیجا گیا پیغام پوری خوشی اور رضامندی کے ساتھ قبول کرتا ہوں۔ حاجی حکیم کی آخری غیر متوقع بات پر بھیڑ کو زبردست دھچکا پہنچا تھا۔ چاروں جانب چہمگوئیاں شروع ہو گئی تھیں، جبکہ داجی خوشی سے نہال ہوتے، بھیڑ چیرتے ان کی جانب بڑھے۔ آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ اخلاق حسین تڑپ کر چبوترے سے اتر رہے حاجی حکیم کی راہ میں حائل ہوا۔ واضح رہے، ایک باپ کبھی اس شخص کو اپنی بیٹی کا مقدر نہیں بنا سکتا جس نے اس کی بیٹی کے دامن پر داغ لگایا ہو۔ دوسرا، عزت دینے والی ذات صرف اس واحد لا شریک کی ہے۔ اس کے علاوہ میری بیٹی کو کسی کے رتبہ، نام یا پیسے کی خریدی ہوئی جھوٹی عزت نہیں چاہیے۔ اخلاق حسین صاحب جتاتے انداز میں کہتے۔ اخلاق حسین کے پیچ و تاب کھاتے چہرے پر متحمل نظر ڈال کر وہ ایک سمت بڑھ گئے تھے۔ کیوں برخودار؟ پسند نہیں آیا آپ کو حاجی صاحب کا فیصلہ؟ آخر آپ کو بہت فکر تھی نا اپنے بزرگ کی۔ بجائے حاجی حکیم کے پیچھے جانے کے داجی بازی الٹ جانے پر سیخ پا ہو رہے اخلاق حسین کے مقابل ٹکے۔ سیاسی مفاد کے لیے کیا نا آپ نے یہ سب؟ وہ دانت پیستا گرایا۔ تمہارے خاندانی خون میں شامل ہے ایسے اونچے ہتھ کنڈے اپنانا۔ ہم عزت دینے اور عزت پانے میں یقین رکھتے ہیں۔ وہ رعب سے گردن اکڑاتے اس کی سرخ آنکھوں میں آنکھیں گاڑ کر بہت کچھ باور کرواتے بولے۔ عزت؟ آپ کا وہ ہونہار پوتا عزت دے گا حاجی حکیم کی پوتی کو؟ اچھا مذاق ہے۔ جس نے اپنے باپ کو عزت نہیں دی وہ… زبان سنبھالو اپنی، ورنہ ہمیں کھینچنا آتا ہے۔ اس کے استہزائی انداز پر داجی کا جلال پھوٹا تھا۔ کس کی زبان کھینچیں گے آپ؟ یہاں تو ہر دوسرے شخص کی زبان پر ہے آپ کا پوتا۔ اخلاق حسین نے چٹخارا لیا۔ ان ساری زبانوں کی سرپرستی کرنے والی اس ایک زبان کو ہم کھینچ دیں تو باقی خود کٹ کر رہ جائیں گے۔ داجی کے ڈنڈا زور سے زمین پر مار کر کہنے پر اخلاق حسین کی تلملاہٹ خفیف سی سراسیمگی میں بدل گئی۔ بابا صاحب، لوگ جمع ہو رہے ہیں، چلیں۔ دونوں کی ٹھنتی دیکھ کر شہباز عثمانی فوراً درمیان میں آئے تھے۔ لیکن یہ کرنے کی ہمیں ضرورت ہے نہیں، ہمارا پوتا ہی کافی ہے جسے ہم نے مشکل سے باندھ رکھا ہے۔ جس دن ہم نے ہاتھ کھینچ لیا سب کی لگامیں کھینچ دے گا وہ، اندازہ تو تمہیں ہوگا۔ ٹھہرے چڑھاتے انداز میں کہہ کر وہ ازلی رعب دار انداز میں آگے بڑھ گئے تھے۔ بارگاہ الہی میں دستے دعا بلند کر بیٹھی مقدس کی آنکھوں سے آنسو کا جھرنا رواں تھا۔ پنکھڑی سے نازک لب وقفہ سے آپس میں مس ہو رہے تھے۔ مدھم سانسیں شاید رونے کے باعث بھاری تھی اور دھڑکنیں سست۔ گھنی خمدار پلکوں سے ٹوٹ کر گرتے موتی سے انمول آنسو کے دوپٹے میں جذب ہو کر بے مول ہونے کا دورانیہ کافی طویل ہو گیا تھا۔ اس نے آہستگی سے آمین کہتے آنکھوں پر چادر سمیت ہاتھ رکھ کر سارے بچے آنسو جذب کرتے چادر کو چہرے سے جدا کیا۔ دفتن مریم اور زینب گرتی پڑتی حواس باختہ سے اندر داخل ہوئی۔ بی بی جی، غضب ہو گیا۔
मुअत्तल आवाज़ के साथ उसके मुकाबिल गिरते। मरियम की सांस बुरी तरह फूल रही थी। क्या हुआ? रोने के बायस उसकी मतरन्नम आवाज़ भारी थी। बीबी जी, आपको पता नहीं, हाजी साहब ने सबके सामने मस्जिद में आपके लिए हवेली वालों की रजामंदी दे दी है। आंखों को हजम से वाह करके फूली सांसों के साथ ज़ैनब ने अपनी तरफ से मुकद्दस की समात पर धमाका किया था। आप लोगों ने नमाज अदा कर ली, लेकिन दूसरी तरफ इत्मीनान का अजब आलम था। बीबी जी, सदमा व इस्तेजाब के मारे दोनों चीख पड़ी थी। हमारी हो चुकी है, आप अदा कर लें यहीं। हम एक और जाए नमाज लाते। वो घुटनों को जोड़कर खड़ी हुई। पर बीबी जी, बीबी जी, क्या हो गया आपको? जुल्म का पहाड़ टूट चुका है आप पर। आपको नमाज की पड़ी है। उसके रद्द-ए-अमल से पागल उठी ज़ैनब ने पकड़कर उसका नाजुक वजूद झंझोड़ दिया था। ये कैसी बातें कर रही हैं ज़ैनब आप? नमाज फ़र्ज़ है और फ़र्ज़ से कोताही किसी सूरत माफ़ी के काबिल नहीं। वो सरज़नशी के अंदाज में बोली थी। और बीबी जी, आप इंसान हैं, सांस लेती हैं, जीती जागती हुई लड़की हैं। अपने मामले में इस तरह बेहिस कैसे हो सकती हैं आप? कैसे? मरियम हकीकतन उसके इत्मीनान पर अपना ज़हनी तवाज़ुन खो देने के दर पर थी। हम इंसान हैं मरियम, यही तो हम आप लोगों को समझा रहे हैं। हमारे दिल की धड़कनों से लेकर सांसों की ज़ेर व बम तक का जो हिसाब रखता है, जिस रब की मर्ज़ी के बगैर इस कायनात का एक पत्थर जुम्बिश की जुर्रत नहीं कर सकता। आपको लगता है वो हमारे हालात से बेखबर है, और जब उसे खबर हुए तो लाजमी उसके अमल में मसलहत पोशीदा होगी, और उसकी मसलहत हम कम फ़हम की समझ आना मुमकिन नहीं। यही हमारे इंसान होने की दलील है। नमाज अदा कर लें। फ़र्ज़ की अदायगी में बिला वजह की ताख़ीर अच्छी नहीं। अपने मखसूस पुरअसर लफ्ज़ों को सहर अंगेज़ लब व लहजे में बयान कर वो चेहरे पर ठहरे दरिया सा इत्मीनान लिए उन्हें दूसरा जाए नमाज थमाकर हक्का बक्का छोड़ रूम से निकल गई थी। कौन चाहेगा मुझे तेरी तरह ए रब, कौन डालेगा मेरे ऐबों पर पर्दा बार बार। किचन में कदम रखने तक वापस उसकी नैन कटोरों में ठाटे मारता समुंदर उतर आया था। मस्जिद के लिए निकलने से कबल संजीदा से हाजी हकीम उसके पास आए थे। आपको हम पर कितना यकीन है रहमत? उसके मुलायम चेहरे को निगाहों की गिरफ्त लेते उन्होंने संजीदगी से पूछा था। उस रब के बाद सबसे ज़्यादा। उनके लहजे के गैर मामूलीपन को महसूस करते भी उसने सीधा जवाब दिया था। और हमारे फ़ैसलों पर? इतना कि जिससे इख्तिलाफ हम गुनाह से कम नहीं समझते। वो मजबूती से बोली तो हाजी हकीम तफाखुर से उसके करीब आते उसकी पेशानी पर मेहरे शफ़क़त सब्ट कर मान बख्शते आंखों में नमी लिए पीछे हुए थे। मादरे ईसा अलैहिस्सलाम हो या फ़र्ज़ंदे याक़ूब अलैहिस्सलाम, दुख्तरे अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हो या ज़ौजाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़माना जाहिलियत ने ऐसी मुअत्तबर व मुतबर्रक हस्तियों को नहीं बख्शा तो हकीर हाजी हकीम की पोती की क्या वक़्त, क्या बिसात। आप हमारा गुरूर है, और अपने गुरूर के सर का ताज हमने सोच समझ कर ढूंढा है। आप जल्दबाजी नहीं करना समझने में, वक्त को समझाने का मौका देना। उसकी रोशन जबी पर एक मर्तबा फिर नम लब रखते उन्होंने उसके सर पर हाथ रखा था, फिर मुड़कर निकलते चले गए। जवाबन सख्ती से स्लैब पर मखरूती उंगलियों की गिरफ्त बनाते उसने एहतजाज में बिलबिला उठे दिल को जैसे मुट्ठी में जकड़ कर भेज दिया था। यह आजमाइश की वो कठिन घड़ी थी जब एक पल की बेतुबारी उसकी और उसके रब का नाता कमज़ोर कर सकती थी, उसके ईमान को दीमक लगा सकती थी, हाजी हकीम की उम्दा तरबियत को ज़ेर कर सकती थी। उसे उस लम्हे से उभरना था, उसे उस नाउम्मीदी की कैफियत को शिकस्त देनी थी, उसे उस अंदर सर बुलंद करती बगावत को कुचलना था, उस एहसास से बरतरी को ज़मीन बोझ करना था जो शख्स की शोहरत को और अपनी गुज़िश्ता ज़िंदगी का मवाजना करने पर अंदर उभर रही थी, जिस एक एहसास ने फरिश्तों के उस्ताद इब्लीस को जन्नत से निकाल कर मलून बना दिया था। बस उस एक लम्हा, उस एक एहसास, उस एक सरकश ख्याल को उसे शिकस्त देनी थी। सख्ती से आंखें मीच कर खोलते उसने स्लैब पर रखे मिट्टी के घड़े से गिलास में यख बस्ता पानी भर लिया, फिर पास स्टूल पर बैठकर घूट घूट पीने लगी। गिलास जगह पर रख थी। उसने एक बार फिर पलकों को आहिस्तगी से मूंद कर 2-3 गहरे गहरे सांस लेते दिमाग में चल रही झकड़ पकड़ को नज़रअंदाज करती उठ खड़ी हुई।
اے پروردگار عالم، ہمیں اپنی پناہ میں رکھ، ہم تیری ادنا حقیر سی بندی ہیں، بس تیری نگاہوں سے گرنے سے ڈرتی ہیں، فقط تیری نگاہوں سے۔ زیر لب اپنے رب کو مخاطب کرتے اسے نم آنکھوں کو نرمی سے صاف کر کے ہر احساس کو جھٹک دیا تھا۔ مزید آپ کو کیا چاہیے نیک بخت؟ نصیب جاگ گئے ہیں آپ کے اس بدبخت لاڈلے کے۔ اتنی بڑی خبر ملنے کے باوجود دی جان کے چہرے پر پس و پیش دیکھ کر داجی بگڑے تھے۔ داغ کی صورت، کیا ہو گیا آپ کو حاجہ؟ حاجی حکیم نے مسجد کے صحن میں کھڑے ہو کر اس کی بے گناہی کی گواہی دی تھی۔ اتنا اعلیٰ ظرف اس زمانے میں کوئی نہیں ہوتا۔ اس شخص کی گواہی دے جس کے نام سے اس کی پاک باز بیٹی بدنام ہوئی ہے۔ یہ تو حاجی حکیم جیسے نایاب اللہ والے بزرگ ہی ہیں جنہوں نے نہ صرف اس کا نام صاف کیا ہے بلکہ اس ناخلف کو قبول بھی کیا ہے، ورنہ ہم ان کی جگہ ہوتے تو قطعاً اتنی اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ نہیں کر پاتے۔ داجی بگڑتے صاحب گوئی سے بولے تو دی جان کے چہرے پر خوشی و تردد کے آثار بیک وقت نظر آنے لگے۔ وہ نہیں مانے گا شہباز کے ابا؟ دی جان کی پست آواز میں فکر و اندیشے تھے۔ ایسے کیسے نہیں مانے گا؟ اس کا تو باپ بھی مانے گا، ہم دیکھتے ہیں کیسے وہ نہیں مانتا۔ داجی کا ازلی ہر دھرم لہجہ اونچ کر آیا۔ اس کے باپ کو تو منا لیا تھا آپ نے، کیونکہ وہ نرم مٹی سا تھا، جس سانچے میں ڈالا اف کیے بغیر وہ شکل اختیار کر لی۔ اپنے فعل کی وضاحت میں، اپنی صفائی میں کچھ نہیں بولا۔ آج تک اس کے لب مقفل ہیں، لیکن وہ اپنے باپ نہیں، آپ جیسا ہے، سنگلاخ چٹان، ڈٹ جائے تو ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائے گا، لیکن جھکے گا نہیں۔ حزن ملال میں ڈوبی دی جان نے ماضی کے کچھ اوراق الٹے تو داجی کے نرم تاثرات پتھریلے ہوئے۔ میں جانتا ہوں وہ مجھ جیسا ہے، اس لیے میں یہ بھی جانتا ہوں اسے کیسے قابو کرنا ہے۔ ان کی جہاں دیدہ آنکھوں میں پرعزم چمک تھی۔ کیا کریں گے آپ؟ دی جان کا دل ہولا تھا۔ چٹان کی مثال خوب دی آپ نے۔ ہر چٹان کو خوبصورت مجسمے میں تبدیل ہونے سے پہلے ہتھوڑے اور چھینی کی بے شمار ضربیں برداشت کرنی پڑتی ہیں، اور جو نہیں کر پاتا وہ ٹھوکروں میں پڑا رہتا ہے۔ کیا آپ چاہتی ہیں وہ ہمیشہ ٹھوکروں میں ہی رہے؟ داجی کے تلخ سوال پر دی جان کا سر نفی میں ہلا تھا۔ دھتکار و پھٹکار کے سوا اسے ملا ہی کیا ہے بچپن سے؟ یہی فکر تو انہیں راتوں میں سونے نہیں دیتی تھی کہ ان کے بعد اس کی زندگی کیسی ہوگی۔ کون اس کا خیال رکھے گا؟ کون اس کے خون رستے زخموں پر پھائے رکھے گا؟ کون اس کے دن بدن ناسور بنتے درد کی دوا کرے گا؟ کون اس کی اصل شخصیت کو دریافت کر اسے ایک انچاہے وجود کی اذیت ناک احساس سے نکال کر خاص ہونے کا فرحت بخش احساس سونپے گا؟ آخر کون؟ ان کے درد سے پھوڑے کی طرح دکھتے دل کی ہمہ وقت دعائیاں انہیں بے کل و بے چین کیے رکھتی تھی۔ شاید اب انہیں اس کون کا جواب مل جائے۔ شاید یہی وہ کون ہے۔ ان کی پراگندہ سوچوں کی آمہ جگہ دماغ کو ایک سمت ملنے لگی تھی، ایک شبی اترنے لگی تھی جس پر دل 100 بار آمین کہتا واری نیاری جا رہا تھا۔ ہاں جی، تو بس ایپیسوڈ کو یہیں پر سٹاپ کرتے ہیں۔ میں نے سوچا کہ میں تب تک ریڈ کروں جب تک ہمارے ہیرو ہیروئن کا نکاح نہیں ہو جاتا، لیکن نہ جی نہ، رائٹر نے اتنے آسانی سے نہیں کرنا۔ ابھی انہوں نے بہت کچھ دکھانا ہے، پھر وہ ہیرو ہیروئن کو ملائیں گے، وہ بھی ملائیں گے نہیں، بس نکاح کرائیں گے، ملیں گے تو وہ بہت بعد میں۔ اور میں اگلا سین بھی ریڈ کرنا چاہ رہی تھی، لیکن بہت لمبا سین ہے، بہت ہی زیادہ لمبا سین ہے، اور رات کے 2:12 ہو گئے، کافی رات ہو گئی ہے۔ تو ہمیں بہت سارے اہم سبق ملتے ہیں آج کے اس ایپیسوڈ سے۔ آج کے اس ایپیسوڈ میں ہمیں کوئی ایویں چھوٹے موٹے سبق نہیں دیے گئے، بہت امپورٹنٹ سبق دیے گئے ہیں، اور ایسے سبق جو ہمیں قرآن شریف سے ملتے ہیں۔ تو پہلا سبق تو یہ کہ آپ بس ایویں سنی سنائی باتوں پر کسی کے منہ سے کسی کے بارے میں خود سن کر آگے بات نہیں پھیلا سکتے۔ کسی کے بارے میں بھی کوئی بھی بری بات آپ نہیں پھیلا سکتے، جیسے کہ یہاں مقدس اور دلاور کے بارے میں لوگ من گھڑت باتیں بنا کر آپس میں پھیلا رہے ہیں۔ یہ بہتان تراشی ہوگی، اور اس کی جتنی سخت سزا ہے اس کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ دوسرا یہ کہ اگر آپ نے اپنی آنکھوں سے سچ میں کوئی گناہ ہوتے دیکھ بھی لیا ہے، آپ اس کے اگر ثبوت ہو، وہ بھی آنکھوں دیکھے والے ثبوت، یعنی آپ نے خود ہی اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے،
تو بھی آپ اس کا ذکر آگے کسی سے نہیں کر سکتے انلیس آپ کے پاس 4 گواہ موجود ہوں، ورنہ پھر وہ بھی غلط اور جھوٹوں میں شامل ہوگا، جیسا کہ ہم لوگوں نے آج کے ایپیسوڈ میں دیکھا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک اور ریمائنڈر دیا گیا ہے کہ جیسے کہ دی جان جو ہیں وہ فرائیڈے کے روز سورہ کہف کا تلاوت کر رہی ہیں، تو ہمیں بھی چاہیے کہ آن فرائیڈے ایٹ لیسٹ ہمیں سورہ کہف کی تو تلاوت کرنی ہی چاہیے۔ اور بھی اگر کوئی بات رہ جاتی ہے، میں بھول گئی ہوں، آپ لوگ کمنٹس میں بتا دینا۔ ہم ملیں گے کل آنے والے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ساتھ لائک، شیئر اور کامنٹس کریں۔ اوکے، ٹاٹا، بائے۔